बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़ौक़ खबर में खुश आमदीद। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं अली रज़ा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन जरूर प्रेस कीजिएगा। वज़ीर आला पंजाब कौन होगा 2 दिन बाद? होगा भी या नहीं होगा? क्या फैसला होगा और कहां से फैसला आएगा? कुछ खबरें मेरे पास हैं, वो मैं आपके सामने रख देता हूं, लेकिन उससे पहले कुछ जानना बहुत जरूरी है इस ओहदे के लिए कि हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान एक दफा फिर ये मैदान सज चुका है, मैदान लग चुका है, स्टेज लग चुका है। और ये किसने लगा कर दिया है वो भी सबके सामने है। और इमरान खान साहब ने तो ऐलान कर दिया गया है कि हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और सुप्रीम कोर्ट के अंदर है इस फैसले की, क्योंकि जो फवाद चौधरी हैं उन्होंने ट्वीट की एक, उन्होंने कहा कि ये जो फैसला आया है लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से, इसके अंदर कुछ खामियां हैं और इन खामियों को लेकर हम सुप्रीम कोर्ट की तरफ रुजू करेंगे। और हमारी जो कानूनी टीम है वो हमारे साथ मुशावरत कर रही है कि हमने किस तरह इस इशू को लेकर, इस केस को लेकर सुप्रीम कोर्ट के अंदर जाना है। ये तो तहरीक इंसाफ का बयानिया है, लेकिन मुल्क में मजीद बहरान भी पैदा हो सकता है, सियासी बहरान भी। जिस तरह पहले लाहौर हाई कोर्ट ने भी आज जिक्र किया कि पंजाब के अंदर बहरान रहा, सियासी बहरान भी रहा और जो मुआशी बहरान था वो भी रहा। सियासी बहरान की वजह से मुआशी बहरान आते हैं, तो वो भी तमाम इसी वजह से रहे। लेकिन 186 जो सीटें थी वो उन्होंने कहा कि जो लेगा वो वज़ीर आला पंजाब बन जाएगा। लेकिन अब होगा क्या? 16 अप्रैल को हमजा शहबाज 197 वोट लेकर कामयाब हुए थे। ये हाई कोर्ट की तरफ से जो चंद चीदा पॉइंट थे वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। हमजा शहबाज ने बतौर सीएम जो फैसले किए, इनको कानूनी प्रोटेक्शन हासिल है। ये कानूनी प्रोटेक्शन इस वजह से दिन वजीर आला तो थे। और मुनीर फरूक साहब के पास है, मैं जियो न्यूज के ऑफिस में था तो उनके पास कुछ लोग आए, उन्होंने मुनीर फरूक साहब से सवाल किया, क्योंकि मुनीर फरूक साहब सीनियर तज्जियाकार हैं, अपना प्रोग्राम करते हैं आपस की बात, तो उसके अंदर उनसे सवाल किया गया कि क्या ये जो फैसला आया है, ये जो हमजा शहबाज ने फैसले किए थे कानूनी जितने भी, क्या वो फिर कल अदम करार दिए जाएंगे, गैर कानूनी थे? तो मुनीर फरूक साहब चूंकि एक लायर हैं, एक वकील हैं और बहुत अच्छे वकील रहे हैं, अब वो प्रोग्राम करते हैं, एंकर हैं, तो उन्होंने कहा कि इनको कानूनी प्रोटेक्शन हासिल है उनके तमाम फैसलों को। तो इस तरह से जो फैसला आएगा और कल अजलास होगा, गवर्नर की स्वाबदीद है कि वो कहीं पर भी इजलास बुला सकता है। और अगर इजलास को मुलतवी किया जाता है, इस तरह की कोई हरकत होती है, तो हाईकोर्ट ने वाज़ेह किया कि इसको तौहीन अदालत तसव्वुर किया जाएगा। अच्छा, ये जो फैसला है ये 4-1 से फैसला आया है, 4 जजेस ने फैसला दिया कि इसको कलअदम करार दिया जाता है। हमजा शहबाज साहब की ये जो वज़ीर आला की वजारत की सीट है, इसके लिए दोबारा इलेक्शन होंगे और वोटिंग होगी। जिसके वोट ज्यादा होंगे, 186 वोट जो लेगा वो आ जाएगा। लेकिन पहले जो वोट लिए थे वो 197 थे, 197, और जो वोट मिले थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वो मिले थे 168, 168 वोट उनको मिले थे। अब इसके अंदर कुछ चीजें बड़ी वाजिया हैं, वो क्या है? वो चीजें ये है कि 197 वोट पहले तो पीएमएलएन ने ले लिए, लेकिन इसके अंदर अब शरारत हो सकती है। जरदारी साहब पहले भी इन्होंने ठोका नून लीग को, और अब भी वो इस तरह की झंडी करवा सकते हैं नून लीग को और उनको फंसा सकते हैं बहुत बुरी तरह से, या मौलाना फजलुर रहमान साहब या कोई और पार्टी का बंदा जो इत्तेहादी इनके साथ मिलकर है। ये सिर्फ एक खदशात हैं और ये कोई इतला नहीं या कोई इंफॉर्मेशन नहीं, ये सिर्फ कहा जा रहा है, इस तरह की बातें हो रही हैं कि इस तरह की हरकत भी हो सकती है, लेकिन इसके अंदर कोई सच्चाई नहीं अभी। अच्छा, 197 सीटें थी जो पीटीआई या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसके पास 168 सीटें थी, लेकिन 5 लोग आजाद उम्मीदवार भी इनके साथ मिले थे नून लीग के साथ। जो जुगनू मोहसिन साहब, नजम सेठी साहब की बीवी हैं, वो आजाद उम्मीदवार थी, वो इनके साथ मिली थी नून लीग के साथ। बिलाल वराय साहब मिले थे, कासिम साहब मिले थे, कासिम नड्डा साहब, अहमद अली ओलद साहब मिले थे, ये भी एमपीए हैं, और पाकिस्तान राह हक पार्टी से मुआविया आजम। लेकिन इसके अंदर ये कमिटेड है कि हम नून लीग के साथ हैं, लेकिन इनके अंदर कुछ बातें बड़ी दिलचस्प हैं। वो ये कि इन 5 में से भी कोई 2 शायद जा सकते हैं। उसकी वजह यह है कि 2-3 दिन के अंदर जो परवेज इलाही साहब हैं उन्होंने बहुत ज्यादा मुलाकातें की हैं और उन मुलाकातों का कुछ ना कुछ फायदा तो होना है उनको। तो उन मुलाकातों का फायदा इसी सूरत में हो सकता है 2-4 लोग, ज्यादा नहीं, 2 या 4 लोग छोड़कर नून लीग को या इत्तेहादी जो है वो छोड़कर वापस जा सकते हैं
اور اس طرح ان کے جو ووٹ ہیں وہ 4-5 کم ہو سکتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں، پھر بھی ان کے ووٹ زیادہ ہی نظر آتے ہیں۔ لیکن اس ایک چیز واضح ہے کہ یہ کچھ جو لوگ ہیں وہ حج پر بھی جا چکے ہیں، اور اگر وہ نہیں پہنچ پاتے تو یہ جو الیکشن ہے، ہائی کورٹ نے آرڈر دیا ہے کہ کل ہی اجلاس ہوگا اور پرسوں 2 جولائی کو اگلے روز ہی وہ ووٹنگ کروائی جائے گی اور جو حلف ہے وہ اٹھایا جائے گا۔ تو اگر کل ہی یہ تمام کام ہونے ہیں تو پھر کس طرح سے یہ ووٹ حاصل ہوں گے، اور یہ آگے بھی جا سکتا ہے معاملہ کسی قانونی طریقے سے۔ ابھی فی الوقت اس کا فیصلہ نہیں کیا گیا۔ میں ابھی ایکس پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو سن رہا تھا تو انہوں نے کہا کہ ہم اپیل کے اندر جائیں گے، پاور پلے کے اندر 10 بجے ان کا ابھی شو چلا، تو ارشد شریف صاحب کے انٹرویو کے اندر انہوں نے کہا کہ ہم سپریم کورٹ جا رہے ہیں، لیکن یہ جو فیصلہ ہے یہ بہت دیر سے آیا، یہ پہلے آنا چاہیے تھا۔ ہائی کورٹ کو بھی معلوم ہے کہ ووٹ جو زیادہ ہیں وہ تو نون لیگ کے ہیں، تو نون لیگ دوبارہ جیت جائے گی، دوبارہ وہ اس سیٹ کو لے سکتی ہے، لیکن کچھ خدشات جو ہیں وہ لاحق ہیں کہ کیا نون لیگ کو چھوڑ کر کچھ لوگ جا سکتے ہیں۔ اگر وہ چلے گئے تو کیا حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ برقرار رہ سکیں گے، اور اگر وہ وزیر اعلیٰ برقرار نہیں رہتے، وزیر سیٹ ان کے پاس نہیں رہتی، تو وفاق کے اندر شہباز شریف رہیں گے، اور اگر شہباز شریف وزیر اعظم رہتے ہیں، وفاق کے اندر ان کی حکومت رہتی ہے، تو پی ٹی آئی کا وزیر اعلیٰ پنجاب کے اندر اور سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کا وزیر اعلیٰ اور پشاور کے اندر تحریک انصاف کی حکومت، تو شہباز شریف صاحب وفاق کے اندر کس طرح سے ان تمام پارٹیوں کو مینج کریں گے، اور جو ملک کے اندر سیاسی بحران پیدا ہوگا، معاشی بحران پیدا ہوگا، اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ تو اس کے اندر یہ چیزیں جو ہیں سوچنے والی کہ اگر ان تمام کی ملی جلی حکومت آ جاتی ہے، شہباز شریف کس طرح سے ڈیلیور کر پائیں گے؟ اس کے اندر پھر ملک جو ہے وہ بحران کی طرف جائے گا، دیوالیہ ہو جائے گا اس طرح، کیونکہ ان کی آپس گورنر کی وجہ سے لڑائی جو جاری تھی لاہور کے اندر، پنجاب کے اندر، وہ تو یہ تو پھر وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم کی کرسی کا معاملہ آ جائے گا، تو اس کو کس طرح یہ حل کر سکیں گے؟ یہ چیزیں بڑی سوچنے اور دیکھنے والی ہیں۔ ناظرین، کل وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے لیے گورنر 4 بجے اجلاس طلب کرے گا۔ پہلے فرسٹ فیز کے اندر الیکشن ہوگا، ووٹنگ ہوگی، اور اس کے اندر دیکھا جائے گا کتنے ووٹ کس کو ملتے ہیں، اور اگر پورے نہیں ہوتے، کم ہوتے ہیں، کچھ لوگ حاضر نہیں ہو سکتے، پھر سیکنڈ بھی فیز آ سکتا ہے، اور پھر اسی طرح جو تھرڈ فیز ہے وہ بھی آ سکتا ہے، اور اس کے اندر ووٹ پورے کیے جائیں گے کسی بھی طرح کسی پارٹی کے، اور پھر دیکھتے ہیں کہ کون وزیر اعلیٰ ہوگا۔ لیکن جو فیکٹ تھے، وہ جو حقائق تھے، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں، جو نمبرز تھے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں کہ کس کے پاس کتنی سیٹیں ہیں اور کس کے پاس کتنے ووٹ ہیں، کس کے پاس کتنے لوگ ہیں۔ اب کس کا وزیر اعلیٰ ہوگا، یا ان کے ہاتھ میں فیصلہ ہے، یا پھر لاہور ہائی کورٹ کے ہاتھ میں فیصلہ ہے، یا پھر ووٹنگ جو ہوگی وہ اس بنیاد پر فیصلہ کیا جائے گا کہ کس نے وزیر اعلیٰ بننا ہے۔ لیکن جو وہاں سے فیصلہ آئے گا وہی فیصلہ سر تسلیم خم کر کے ان تمام پارٹیوں کو ماننا پڑے گا۔ اب تک لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، چینل کو سبسکرائب کر دیں، گھنٹی کا بٹن پریس کر دیں تاکہ مزید اچھی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔